Assalamu alaikum everyone. Welcome to my channel Education Arena. Hope you all are doing well. Today the topic which I am going to discuss in front of you people is classroom interaction. This is included in a subject teaching of literature which is a part of BS English 8th semester. बट आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर द लेटेस्ट अपडेट्स. सो लेट्स स्टार्टेड. सबसे पहले डिस्कस करेंगे क्लासरूम इंटरेक्शन क्या है, यानी कि क्लासरूम तामुल से क्या मुराद है. इट रेफर्स टू द कम्युनिकेशन एंड एक्सचेंज ऑफ आइडियाज़, फीलिंग्स एंड इंफॉर्मेशन बिटवीन टीचर्स एंड स्टूडेंट्स एज वेल एज अमंग स्टूडेंट्स दैमसेल्व्स विद इन द लर्निंग इन्वायरमेंट. इससे मुराद तालीमी माहौल में टीचर और स्टूडेंट्स के दरमियान या स्टूडेंट्स के आपस में ख़यालात, एहसासात और मालूमात का तबादला है. इट इज़ अ सेंट्रल एलिमेंट ऑफ इफ़ेक्टिव टीचिंग. ये मौसर तदरीस का बुनियादी अंसर है. Because learning does not occur in isolation, it develops through active participation, discussion and collaboration. क्योंकि सीखने का अमल तन्हाई में नहीं होता बल्कि एक्टिवली पार्टिसिपेट करने से, ठीक है, बहस और बाहमी तावन के ज़रिए तरक्की करता है. नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे क्लासरूम इंटरेक्शन जो है उसकी नेचर क्या है, उसकी नौइयत क्या है. क्लासरूम इंटरेक्शन इज़ डायनेमिक एंड कॉन्टीन्यूस. ये मुतहरिक और मुसलसल अमल है. इसमें क्या क्या शामिल होता है? वर्बल कम्युनिकेशन, ज़ुबानी राब्ता जिसमें क्वेश्चन, सवालात, आंसर्स, जवाबात एंड डिस्कशंस और मबाहसा है. उसके बाद नॉन वर्बल कम्युनिकेशन, गैर ज़ुबानी राब्ता. इसमें क्या है? इशारे. उसके बाद चेहरे के तासरात और आई कॉन्टेक्ट. नेक्स्ट इज़ कोग्निटिव इंगेजमेंट यानी जहनी मशगूलियत. इसमें थिंकिंग, सोचना, रीजनिंग, इस्तदलाल करना, रिस्पॉन्डिंग, रद्द अमल देना. It is not limited to teacher talk. Instead, it includes student responses, peer discussions and collaborative learning activities. अब क्या है कि ये सिर्फ उस्ताद की गुफ्तगू तक महदूद नहीं बल्कि स्टूडेंट्स के जवाबात, बाहमी गुफ्तगू और मुश्तरका सरगर्मियों को भी शामिल करता है. नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे कि क्लासरूम इंटरेक्शन जो है क्लासरूम तामुल की इकसाम के. इसमें सबसे फर्स्ट है टीचर स्टूडेंट इंटरेक्शन. ये जो है ये रवायती अंदाज़ है जिसमें टीचर जो है वो सवाल करता है, स्टूडेंट्स जवाब देते हैं और टीचर जो है वो फीडबैक यानी राय देता है. अब इनको इनिशिएशन, रिस्पॉन्स, फीडबैक मॉडल जो है ये भी कहा जाता है. इसकी इंपॉर्टेंस देख लेते हैं, अहमियत क्या है. इट हेल्प्स गाइड लर्निंग, सीखने की रहनुमाई करता है. प्रोवाइड्स इमीडिएट फीडबैक, फौरी फीडबैक फ्राहम करता है. कीप स्टूडेंट्स इंगेज, स्टूडेंट्स को मसरूफ़ रखता है. सेकंड इसकी टाइप है स्टूडेंट स्टूडेंट इंटरेक्शन. स्टूडेंट्स जो हैं एक दूसरे से इस तरह बातचीत करते हैं. पेयर वर्क यानी कि जोड़ी में काम, ग्रुप डिस्कशंस, ग्रुप मुबाहसा एंड कोलैबोरेटिव टास्क और मुश्तरका सरगर्मियाँ. इसकी इंपॉर्टेंस, इसकी अहमियत देख लेते हैं. इनकरेजेस एक्टिव लर्निंग, जो एक्टिव सीखना है उसको फ़रोग देता है. डेवलप्स कम्युनिकेशन स्किल्स, अबलागी महारतें बढ़ाता है. बिल्ड्स कॉन्फिडेंस, एतमाद पैदा करता है. थर्ड इसकी टाइप है होल क्लास इंटरेक्शन, मुकम्मल क्लास तामुल. उस्ताद जो है पूरी क्लास से एक वक्त में बात करता है. लेक्चर्स के थ्रू ओपन डिस्कशंस और क्वेश्चन आंसर सेशंस यानी सवालों जवाब के सेशंस. इसकी इंपॉर्टेंस देख लेते हैं, इसकी अहमियत क्या है. यूज़फुल फॉर इंट्रोड्यूसिंग कॉन्सेप्ट्स, ठीक है, तसव्वुरात मुतारिफ़ करवाने में मुफीद है. इंश्योर्स ऑल स्टूडेंट्स रिसीव द सेम इन्फॉर्मेशन, तमाम स्टूडेंट्स को यकसा मालूमात फ्राहम करता है. इसकी फोर्थ जो टाइप है वो है पेयर एंड ग्रुप इंटरेक्शन यानी जोड़ी और ग्रुप तामुल. अब स्टूडेंट्स जो है वो छोटे ग्रुप्स या जोड़ों में काम करते हैं. प्रॉब्लम सॉल्विंग टास्क, मसाइल हल करना, रोल प्लेस, किरदार अदा करना. पीयर टीचिंग, हम जमात को पढ़ाना. इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, इसकी अहमियत क्या है. इट प्रमोट्स कोऑपरेशन, ठीक है, ताउन को फ़रोग देता है. उसके बाद इनकरेजेस पार्टिसिपेशन फ्रॉम शाय स्टूडेंट्स, जो शर्मीले स्टूडेंट्स हैं उनको हिस्सा लेने का मौका देता है. और क्रिटिकल थिंकिंग जो है, जो तनकीदी सोच है उसको बेहतर बनाता है. इफ़ेक्टिव क्लासरूम इंटरेक्शन जो है मौसर क्लासरूम तामुल जो है इसकी करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं, इसकी खसूसियात क्या हैं. सबसे फर्स्ट है टू वे कम्युनिकेशन यानी दो तरफ़ा राब्ता. सिर्फ उस्ताद नहीं बल्कि स्टूडेंट्स जो हैं वो भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है. उसके बाद मीनिंगफुल एंड पर्पसफुल, ठीक है, बामकसद यानी कि इंटरेक्शंस शुड सपोर्ट लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स नॉट जस्ट कैजुअल टॉक्स, ठीक है. सीखने के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, जो अहदाफ हैं उनको पूरा करे. उसके बाद इंक्लूसिव है यानी कि तमाम स्टूडेंट्स जो हैं उनको पार्टिसिपेट करने का मौका मिले. रिस्पेक्टफुल एंड सपोर्टिव, बा एहतराम और मावन, जो स्टूडेंट्स हैं बिला खौफ इजहार कर सकें. इंगेजिंग यानी कि दिलचस्प. कीप्स स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड एंड मोटिवेटेड, जो स्टूडेंट्स हैं उनकी दिलचस्पी जो है बरकरार रखे, ठीक है, और उनको मोटिवेटेड रखे. नेक्स्ट क्या है कि क्लासरूम इंटरेक्शन जो है क्लासरूम तामुल, उसमें टीचर का किरदार क्या है. टीचर के डिफरेंट रोल्स हैं, ठीक है. फर्स्ट है फैसिलिटेटर, रहनुमा.
انکریجز ڈسکشن، بحث کو فروغ دیتا ہے اور جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کی رہنمائی کرتا ہے. آرگنائزر ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ جو ایکٹیویٹیز ہیں، جو سرگرمیاں ان کو ترتیب دیتا ہے جس میں گروپ ورک ہے، ڈسکشنز ہے. ٹائم اور جو پارٹیسپیشن ہے یعنی وقت اور شرکت جو ہے اس کو مینیج کرتا ہے، اس کو منظم کرتا ہے. تھرڈ از موٹیویٹر، یعنی حوصلہ افزا، جو شرمیلے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو شامل کرتا ہے اور جو پازیٹیو لرننگ ایٹماسفیئر ہے، مثبت تعلیمی ماحول ہے وہ پیدا کرتا ہے. اس کے بعد فیڈ بیک پرووائڈر، فیڈ بیک دینے والا، رائے دینے والا، یہ غلطیوں کی اصلاح کرتا ہے اور جو درست جوابات ہیں ان کو مضبوط بناتا ہے. اسٹوڈنٹس کا کیا کردار ہے اس کے اندر کلاس روم انٹریکشن میں؟ ٹھیک ہے، تو اسٹوڈنٹس صرف سننے والے نہیں ہوتے ہیں بلکہ ایکٹیولی پارٹیسپیٹ بھی کرتے ہیں، یہ ایکٹیو پارٹیسپینٹ ہوتے ہیں. آسکنگ کوسچنز، سوالات پوچھتے ہیں، ٹھیک ہے. شیئرنگ آئیڈیاز، خیالات کا اظہار. کولیبوریٹنگ ود پیئرس، ساتھیوں کے ساتھ تعاون. اس کے بعد انگیجنگ ان ڈسکشنز، مباحثے میں حصہ لینا. اب اس کی امپورٹنس کیا ہے؟ بہت زیادہ یہ ضروری ہے کیونکہ یہ لرننگ جو ہے، سیکھنا جو ہے اس میں بہتری لاتا ہے. اسٹوڈنٹس انڈرسٹینڈ بیٹر تھرو ڈسکشن اینڈ پارٹیسپیشن. اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بحث اور شرکت سے بہتر سمجھتے ہیں. اس کے بعد ڈیولپس لینگویج اسکلز، یعنی کہ زبان کی مہارتوں میں اضافہ. اسپیشلی امپورٹنٹ ان لینگویج کلاس روم. اسپیکنگ، لسننگ، وکیبلری یوزیج، یعنی کہ جو بولنا ہے، سننا اور الفاظ کا استعمال وہ بہتر ہوتا ہے. اس کے بعد بلڈس کریٹیکل تھنکنگ، تنقیدی سوچ کی نشو و نما. اسٹوڈنٹس انالائز، ایویلیویٹ اینڈ رسپونڈ ٹو آئیڈیاز. اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ تجزیہ اور رد عمل دے سکتے ہیں. انکریزز موٹیویشن، حوصلہ افزائی میں اضافہ، ٹھیک ہے. انٹریکٹیو کلاسز آر مور انٹرسٹنگ اینڈ انجوائبل، ٹھیک ہے، یہ زیادہ دلچسپ ہوتی ہیں. اس کے بعد پروموٹس سوشل اسکلس، سماجی مہارتوں کی ترقی. اسٹوڈنٹس لرن ٹیم ورک، رسپیکٹ اینڈ کمیونیکیشن، ٹھیک ہے. جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ ٹیم ورک، احترام اور جو بات چیت ہے اس کو سیکھتے ہیں. اگر ہم بات کریں اسٹریٹجیز کیا ہیں اس کو امپروو کرنے کی، کلاس روم انٹریکشن، کلاس روم تعامل کو بہتر بنانے کی حکمت عملیاں. جو اسٹوڈنٹس، ٹیچرز جو ہیں وہ انٹریکشن کو انہانس کر سکتے ہیں اوپن اینڈڈ کوشچن پوچھ کر، ٹھیک ہے. جو گروپ مباحثے ہیں ان کو انکریج کر کے، پیئر ایکٹیویٹیز، جوڑی کی سرگرمیاں استعمال کرنا. اس کے بعد کیا ہے؟ گیونگ ویٹ ٹائم آفٹر کوشچنز، سوال کے بعد وقت دینا. اس کے بعد پازیٹیو فیڈ بیک جو ہے، مثبت فیڈ بیک دینا. اور انٹریکٹیو جو ٹاسکس ہیں، ٹھیک ہے، ان کو یوز کرنا جس میں رول پلے ہے اور ڈیبیٹس ہیں، ٹھیک ہے. نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ افیکٹو کلاس روم انٹریکشن میں رکاوٹیں کیا ہیں. سب سے پہلے لارج کلاس سائزز، بڑی کلاسز. اس کے بعد ٹیچر سینٹرڈ میتھڈز، استاد پر مبنی تدریس، یعنی کہ صرف ٹیچر ہی بولتا رہے، بچے اس میں پارٹیسپیشن ہی نہ کریں. لیک آف اسٹوڈنٹ کانفیڈنس، طلباء کا کم اعتماد. فیئر آف میکنگ مسٹیکس، غلطی کرنے کا خوف. اینڈ لمیٹڈ ٹائم، محدود وقت. فائنل تھاٹس کی طرف چلتے ہیں. کلاس روم انٹریکشن جو ہے، کلاس روم تعامل جو ہے مؤثر تدریس اور سیکھنے کا ایک بنیادی کمپوننٹ ہے. اٹ ٹرانسفارمس دا کلاس روم فرام اے پیسو انوائرمنٹ انٹو این ایکٹیو انگیجنگ اینڈ کولیبوریٹیو اسپیس، ٹھیک ہے. یہ کلاس روم کو ایک پیسو انوائرمنٹ سے، یعنی ایسے انوائرمنٹ جس میں اسٹوڈنٹ جو ہے پارٹیسپیٹ ہی نہ کریں، اس سے نکال کر ایک ایکٹیو، ایک دلچسپ اور باہمی تعاون پر مبنی جگہ بنا دیتا ہے. وین پراپرلی مینجڈ it not only improves academic performance but also develops communication skills, confidence and critical thinking in students. مناسب طریقے سے استعمال کیا جائے تو یہ نہ صرف تعلیمی کارکردگی بہتر بناتا ہے بلکہ طلباء میں ابلاغی مہارت، اعتماد اور تنقیدی سوچ بھی پیدا کرتا ہے. تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا. ہوپ یو گائز انڈرسٹینڈ مائی لیکچر. سو پلیز ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس the bell icon for the latest updates. Inshallah in future I'll try to make more lectures for you people. Thank you very much.